बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अमानुल्लाह नासर और प्रोग्राम है जान जान बलूचिस्तान। इस प्रोग्राम को आप K2 की खूबसूरत स्क्रीन पे देख रहे हैं। आप लोगों को मालूम है आज मैं सिबी आया हूं या सिवी आया हूं या सिवी आया हूं, 3 नाम हैं। और इस दौरे का मकसद इस किले को दिखाना था। इस वक्त हम चाकर आज़म किला भी लोग कहते हैं, अहमद शाही किला भी कहते हैं। और कुछ लोग यहाँ पे जब हिंदू सल्तनत थी उस वक्त यहाँ की जो हुक्मरानों को सेवा हुक्मरान कहे जाते थे। कुछ लोग कहते हैं कि ये उनका किला है। मुझे इससे गरज नहीं है, मुझे सिर्फ इस बात से गरज है कि ये किला इस वक्त ख़त्म हो रहा है। और मैं असदुद्दीन साहब जो पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा नाम है आर्ट्स के हवाले से, एक्टिंग के हवाले से, और अब्बास साहब हमारे पास एक बहुत बड़े डायरेक्टर है, ये दोनों इस वक्त सीबी में या सीवी में मेरे साथ है। मैं इनसे ये पूछना चाहूँगा कि इस तरह के जो किले हैं या इस तरह की जो तारीख़ी हमारे पास चीज़ें हैं, इनको संभालने का क्या फ़ायदा है? क्योंकि मैं दुनिया की जिन ममालिक में भी गया हूँ, इन्होंने इस तरह की चीज़ें अपने पास रखे हुए हैं, वो उनका मेंटेनेंस रखते हैं। तो आपके ख़्याल में इसके जो ख़त्म होने से क्या नुकसानात है और इसको रखने से क्या फ़ायदे हैं? अस्सलाम वालेकुम जी। मान साहब, मसला ये है कि इसके लिए स्पेशली ये जो हमारे आसार कदीमा के जो एसेट्स होते हैं, इसके लिए हुकूमत पाकिस्तान ने एक महकमा बनाया होता है जिसका नाम महकमा है आसार कदीमा। लेकिन आसार कदीमा वाले क्या काम कर रहे हैं वो तो आपको अंदाज़ा हो गया होगा चाकर रिंद के किले से या शाह अब्दाली के या सवा का जो भी है, जिसका भी किला है। ये हमारी तारीख़ है, तहज़ीब है। मतलब हमारा जो बलूचिस्तान है वो कितना कदीम है। ये अगर इसको मेंटेन किया जाता तो दुनिया के दूर दराज इलाकों से लोग इस किले की ज़ियारत के लिए आते, इसको देखने के लिए आते, जिस तरह लाहौर का शाही किला है वग़ैरह वग़ैरह। लेकिन अफसोस के साथ सितम ज़रीफ़ी ये है कि यहाँ पर अब आसार कदीमा तो बहुत दूर की बात है, यहाँ पर पूछने वाला कोई नहीं है इसको। और ये एक तारीख़ का हिस्सा था और ये हिस्सा ख़त्म होकर रह गया है और ख़त्म हो चुका है। अब इसमें सिर्फ खंडरात बाकी हैं और इसको तो आप वो भी नहीं कह सकते हैं कि जी ये किसी का किला रहा होगा, क्योंकि इसकी हालत इतनी मखदूश हो चुकी है कि ये ना तो दीवार कहलाने के काबिल है, ना किला कहलाने के काबिल है। क्योंकि इसको हमारी अदम तवज्जुही ने जो है ना ज़ाया कर दिया, ख़राब कर दिया और हमारी तहज़ीब को मलिया मेट कर दिया। आज हम अपने आने वाली नस्ल को ये नहीं बता सकते हैं कि ये एक किला था और इतने 100 साल पहले यहाँ पर अहमद शाह अब्दाली आए थे, या चाकर रिंद का जो ये मस्कन रहा है वो हम बताने से कासिर हैं। तो इसके लिए सिर्फ़ और सिर्फ अफ़सोस ही किया जा सकता है और मेरे पास अल्फाज नहीं है। जी अब्बास साहब, आप तो ज़ाहिर है डॉक्यूमेंट्रीज़ भी बनाते हैं, आप लोग फ़िल्में भी बनाते हो, ड्रामे भी बनाते हो। और कुछ ड्रामे इस तरह होते हैं कि जिस तरह बहुत साल पहले चाकर आज़म जब एक ड्रामा सीरियल बन रहा था, वहाँ यहाँ पे बिल्कुल उसकी शूटिंग हुई थी बाकायदा। मामा गुशकुरी उसके डायरेक्टर थे और अफ़ज़ाल साहब थे, उसने चाकर आज़म का रोल किया था। तो ड्रामों के लिए और इस तरह डॉक्यूमेंट्रीज़ के लिए इस तरह की तारीख़ी जगहों की क्या अहमियत है? जी, बहुत शुक्रिया मानद साहब। सिबी का वैसे ही नाम है कि इसमें बहुत तारीख़ी जगह है। जैसे अभी हम जरगा हाल गए थे, विक्टोरिया, और इतनी खूबसूरत जगह, प्लस ये चाकिर आज़म, ये किला। लेकिन जैसे आप लोगों ने कहा कि ये बिल्कुल तबाह हो रहा है और वो दिखाई दे रहा है कि गवर्नमेंट ने इसको बिल्कुल तवज्जो नहीं दी। ये नहीं कि इस गवर्नमेंट ने, किसी ने भी तवज्जो नहीं दी, इसलिए ये ख़त्म हो रहा है। तो बस यही गुजारिश है कि इनको अभी भी वो प्रिज़र्व किया जा सकता है, इनकी चीज़ों को इस पे तवज्जो दे। और वैसे भी हमारे ड्रामों के लिए तो ज़ाहिर है इस तरह की तारीख़ी जगहों पे, जैसे हम लोग मुल्तान जाते, लाहौर जाते, मुख्तलिफ़ जगहों पे हमारे जब शूट का रिक्वायरमेंट होता है वहाँ पहुँचते हैं। यहाँ भी हम पहुँचे हुए हैं, लेकिन ये हमारे रिक्वायरमेंट से भी आगे की कहानी है, ख़त्म है।
اور ناظرین میں آپ کو بتاؤں کہ اس طرح کی جو چیزیں ہیں، میں دنیا کے کئی ممالک میں گیا ہوں، وہاں پہ جو اس طرح کی آرکائیو سے یہ جو تاریخی چیزیں ہیں انہوں نے ان کو مینٹین رکھا ہوا ہے. پھر ان کا ایک ٹکٹ کے ذریعے سیلانی آتے ہیں، ٹورسٹ آتے ہیں، وہ ان کو دیکھتے ہیں. اور سالانہ بجٹ ہوتا ہے، سالانہ بجٹ ہوتا ہے جس کے اوپر وہ لوگ خرچ کرتے ہیں. ہاں. اور باقاعدہ میں نے وہاں پہ جو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں جو 2.5 سال 3 سال کے جو نرسری پری نرسری کے جو بچے تھے ان کو بقایا لایا جاتا تھا. فوک ولیج ساؤتھ کوریا میں ایک بہت زبردست قلعہ تھا، تو وہ وہاں پہ لے آتے تھے اور ان بچوں کو بتاتے تھے کہ یہ آپ کے دادے پردادے کا میراث ہے، اور یہاں سے ہماری تاریخ جو ہے نا، وہ تاریخ کے حوالے سے بھی ان کو بتاتے ہیں، پریکٹیکلی بھی وہ چیزیں بتاتے ہیں. تو یہ اگر مطلب اس کا مینٹیننس کے بعد اس کو عام لوگوں کے لیے، سیلانیوں کے لیے، ٹورسٹوں کے لیے اس کو کھولا جائے تو اس سے بہت سارا رقم بھی ہم حاصل کر سکتے ہیں. اس رقم کے ذریعے پھر ہم اس کا مرمت بھی کر سکتے ہیں. تو یہ پتہ نہیں کب ہوگا بھی کہ نہیں ہوگا، یہ تو خیر بعد کی بات ہے. یا اس کے مزید ملیا میٹ ہونے کا انتظار کیا جا رہا ہے. انتظار کیا جا رہا ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ ہم زیادہ غمگین نہیں ہوں گے، کیونکہ یہاں پہ قدم قدم پہ بلوچستان میں اس طرح کی باتیں ہیں، تو ہم کیوں اپنے آپ کو غمگین کریں. یہ اچھی بات نہیں ہے کہ ہم اس غم کو ایک طرف پھینک کر کوئی گانا سنیں. امان اللہ صاحب، ہمارے یہ جو آنے والی نسل ہے ان کو ہم کیا دیں گے؟ ہم کیا بتائیں گے کہ ہماری تاریخ کتنی پرانی ہے؟ بہرحال اس کے اوپر خون کے آنسو بہائے جا سکتے ہیں اور کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا. تو جی ہم خون کے آنسو نہیں بہائیں گے، بلکہ پانی کے آنسو بہائیں گے اس گانے کے ساتھ. سنیے یہ گانا.
जी नाजरीन, इस वक्त हम सीवी में हैं या सीबी में हैं और सीबी आने का मकसद ये किला दिखाना था। मेरे जहन में तो ये अजीब व गरीब किला था, जिस तरह हम लाहौर में मुख्तलिफ़ किले देखते हैं और पंजाब में जो दीगर इलाके हैं वहाँ पे बहुत ज़बरदस्त किस्म के किले हैं, उनको मेंटेन रखा हुआ है। इस किले के बारे में भी मैंने सुना था, कुछ लोग क्या कहते हैं, कुछ लोग क्या कहते हैं। पहले तो वो हमारे मियाँ यूसुफ साहब बता देंगे, फिर मैं आपसे बात करूँगा। जी मियाँ साहब, थोड़ा सा इस किले के बारे में बताएं। जी बहुत शुक्रिया मौलाना नासिर साहब के आप आए और इस एक अहम इशू पर, क्योंकि कौमों की जो तारीख़ पहचान जो होती है उसकी तारीख़ से होती है और सिबी और बलूचिस्तान के लोगों की पहचान भी इसी फोर्ट से है, चाकर किले से है। लेकिन सूबाई हुकूमत बलूचिस्तान की जो अदम तवज्जोही है, जिसकी वजह से इस किले पर तवज्जो नहीं दी गई। आज आप देख रहे हैं ये हमारा तारीख़ी किला मसमार होता जा रहा है और मैं नहीं समझता हूँ कि मुस्तकबिल करीब में जो हमारी आने वाली जो नई नस्ल होगी वो अपनी तारीख़ को पहचान सकेगी। इस बारे में बता दें, ये किला किस तरह है, इसका तारीख़ के बारे में बताएं। इस किले की तारीख़ असल में शुरू में ही मुतज़ाद रही है। कुछ लोग कहते हैं कि जी ये चाकर आज़म जो बलोचों के अजीम एक जंगजू लीडर रहे हैं, उनके नाम से मंसूब है। जबकि अगरचे हम पश्तून तारीख़ का ज़िक्र करें तो यहाँ के जो पश्तून कबाइल हैं वो कहते हैं कि जी अहमद शाह अब्दाली साहब ने इस किले की बुनियाद रखी थी। लेकिन इससे भी अगर पुरानी तारीख़ देखी जाए तो इस इलाके में सेविस्तान सेवा हुक्मरानों की हुकूमत होती थी। लोरलाई से लेकर बखर तक के जो सेवा हुक्मरान थे वो हाकिम रहे हैं इस ख़ित्ते के। तो ये तारीख़ भी मिलती है कि इस किले को सेवा हुक्मरानों ने, उस वक़्त के जो हिंदू लोग थे, उन्होंने रखा था और सिब्बी का नाम भी सेवा हुक्मरानों के नाम से मंसूब है। माई सेवी जो हुआ करती थी उसके नाम से सिब्बी का नाम रखा गया। इसीलिए इससे कबल सिब्बी को सेवी के नाम से पुकारा जाता था। लेकिन वक्त के साथ साथ जहाँ जिद्दत आती गई, ये सेवी से सिब्बी बन गया। जी नाजरीन, ये अहमद शाह अब्दाली का किला हो या ये चाकरी आज़म का किला हो या ये इससे पहले जो सेवा इन्होंने हुक्मरानों का ज़िक्र किया उनका हो, ये मुझे पता नहीं है, नहीं इससे मेरा सरोकार है। ये एक कीमती चीज़ है, एक तारीख़ी चीज़ है जो इस वक्त बर्बाद हो रहा है। क्योंकि मैं रास्ते में आ रहा था तो यहाँ पे बाथरूम भी बनाए गए हैं, यहाँ पे रिहायशी जगह भी बनाए गए हैं और मुझे पता है अगर इसी तरह अदम तवज्जोही के जो इन्होंने ज़िक्र की इसके साथ यही सलूक रवा रखा गया है तो एक दिन आएगा कि हम आएंगे और ये जिस तरह हमारा मेहरगढ़ है जो एक मिट्टी का ढेर बन चुका है, ये भी इसी तरह एक मिट्टी का ढेर बनेगा। तो मैं हुकूमत बलूचिस्तान है या जो भी हुकूमत है, मैं उससे ये दरख्वास्त करता हूँ कि जिस तरह लाहौर के किले हैं, हम शाही किले जाते हैं, उनका साल हा साल से मरम्मत किया जाता है, उसका तज़हीन व आराइश किया जाता है। हमारे इन किलों को भी इसी तरह अहमियत दिया जाए। क्योंकि मैं मिरी गया था वहाँ कल्लात में, उसका भी इसी तरह अबतर हाल है। तो मैं हुक्मरानों से ये दरख्वास्त करता हूँ कि हमारी ये तारीख़ी चीज़ों का ख्याल रखा जाए, इसका इस तरह मजाक ना उड़ाया जाए जिस तरह इस वक्त उड़ाया जा रहा है। मौलाना नासिर साहब, एक आखिरी बात मैं ये भी कहूँगा कि मुझे याद है कि 2003 में जब N65 बनाया जा रहा था तो उस वक़्त ये आप देख रहे हैं इसी किले की दीवारों से यहाँ से मिट्टी लेकर जाया करते थे और नेशनल हाईवे के ऊपर वो मिट्टी फेंकते थे। लेकिन यहाँ के लोगों ने स्ट्रगल की, जदोजहद की और फिर बाद में वो मामला रुक गया। लेकिन मैं सूबाई हुकूमत की इस बेहिसी पर मुझे हैरत होती है कि सूबाई हुकूमत आखिर क्यों हमारे ऐसे तारीख़ी असासों पर तवज्जो नहीं देती है कि जो हमारा तारीख़ का एक हिस्सा रहा है और हिस्सा है। जाहिर है कौमों की पहचान हमारी। लेकिन मियाँ यूसुफ साहब आप ये भूल रहे, क्योंकि रास्ते में हमें कोई सूबाई हुकूमत नज़र नहीं आई, कोई और हुकूमत थी। तो मैं ये चाहूँगा कि इस जो किला है इसका ख्याल रखा जाए, या हमारे तारीख़ का एक हिस्सा है, किसी ने भी बनाया हो इसका
جی ناظرین، اس وقت ہم سی بی میں ہیں اور سی بی میں ایک بہت تاریخی عمارت ہے جسے کہا جاتا ہے سرائے صوبت خان۔ صوبت خان گولا بہت سخی آدمی تھے اور یہاں پہ انہوں نے مسافروں کے لیے، اس زمانے میں مسافر آتے تھے، ظاہر ہے یہ ہوٹلز وغیرہ اس طرح کے تو نہیں تھے، تو وہ مہمان آ کے یہاں پہ ٹھہرتے تھے، ان کی مہمان نوازی کی جاتی تھی اور یہ ایک بہت سخی آدمی تھے، سخی نام سے یہ مشہور ہے۔ ان کے گھر سے ایک نمائندگی بھی ہے میرا خیال میں ایم پی اے غالباً گولا صاحبہ، غزالہ گولا صاحبہ، ہمارے مختلف پروگرامز میں بھی وہ آتی ہیں۔ تو اس وقت ہمارے ڈی سی صاحب کے جو نمائندے ہیں جناب شہباز سربلند صاحب، وہ اس عمارت کے بارے میں ذرا ہمیں تفصیل سے بتائیں گے جناب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شکریہ امان اللہ خان آپ کی ٹیم کا۔ جیسے کہ آپ نے خود فرمایا کہ سردار صوبت خان گولو ایک قبائلی شخصیت تھے۔ آبائی گاؤں تو صوبت پور، لیکن انہوں نے بلوچستان اور سندھ میں اس طرح کی تاریخی عمارتیں بنائیں۔ یہ تو جیسے آپ کو پہلے بھی گزارش کر چکا ہوں کہ سبی تاریخی شہر ہے، جی جی، تو انہوں نے سوچا کہ یہاں میلہ، دیگر سرداروں کی آمد، دیگر جو پروگرام ہوا کرتے تھے، اور بلوچستان کا سب سے بڑا شہر تھا، اس حساب سے انہوں نے یہ سوچا کہ یہاں میں ایک ان کے لیے سرائے بنا دوں۔ جناب سرائے لفظ آتا ہے مسافر خانے میں، کہ جی بلا امتیاز رنگ و نسل، امیر غریب جو بھی آتا ہے، یہ میری بلڈنگ اس کے حوالے تھی۔ صرف نہ کہ بلڈنگ بلکہ ان کا یہاں چھوٹا مہمان خانہ بھی چلتا تھا، ناشتہ کھانا ان کے لیے لنگر، مطلب لنگر قسم کا، کیونکہ وہ سخاوت میں مشہور تھے، ان کا چلتا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے بلوچستان میں سمجھتا ہوں بہت کم جگہ ایک بہت تاریخی جامع مسجد بنائی ہے، جو کہ صوبت پور ضلع صوبت پور شہر میں واقع ہے۔ اس کے علاوہ اسی طرح کا چھوٹا، اس سے وہ تھوڑا سا چھوٹا ہے، سرائے انہوں نے صوبہ سندھ جیک آباد کے شہر میں بھی بنائی ہے۔ اور میں آپ کو بتا چلوں کہ اس سے تو ہزاروں لوگوں نے مطلب رہائش اختیار کی، فوائد ملے۔ اس کے بعد جو ہے یہ اس کو خاص کر جو ہمارا میلہ، جو کہ تاریخی ایک ایونٹ ہمارا ہوتا ہے، ضلع انتظامیہ بھی اس کو اپنے پرانے وقت میں تو اور اس کی کنڈیشن بہت اچھی تھی، یہاں اچھے اچھے آفیسرز بھی ٹھہرے ہیں، اچھے ہمارے گیسٹ بھی ٹھہرے ہیں، اور جو بڑا سبی کا سب سے بڑا کلچر شو، آپ یقین نہیں کریں گے میری بات پہ کہ نازیہ خشک، عزیز میاں جیسے قوال، ولی محمد، وہ بھی یہاں مطلب گلوکاروں کی بھی رہائش ہوا کرتی تھی۔ تو اب بھی بہرحال بہتر ہے کہ حالت، وہ تو اس کنڈیشن میں تو نہیں کہوں گا، لیکن تھینک یو اس امید کے ساتھ کہ آپ پرموٹ بلوچستان، پرموٹ سبی، پرموٹ اس ثقافتی ورثے کو کر رہے ہیں، تو شاید اس پہ کسی کی نظر پڑے، اس کو بہتر سے بہتر بنایا جائے۔ پھر وہی بات دہراؤں گا، انتظامیہ کی تاریخ نہیں، کم از کم سالانہ اس کی میلے کے دوران انتظامیہ ریپیئر کرتی ہے، جو لیپائی یہ چھوٹے موٹے، کیونکہ اب بھی ہم اس میں چھوٹے گیسٹ وغیرہ اس میں ہم ٹھہراتے ہیں میلہ کے دوران۔ اور اب بھی اکثر اوقات ہمارے بورڈ آف ریونیو کے ممبر بورڈ آف ریونیو رہے سردار شعیب احمد گولا صاحب، جو کہ ہمارے سبی کے اسسٹنٹ کمشنر، ڈپٹی کمشنر، کمشنر، پھر وہ بھی اکثر اوقات یہاں وزٹ کرتے رہتے ہیں، اور اس کے فیملی کی جو زیادہ انٹرسٹ لیتی ہیں محترمہ غزالہ گولا صاحبہ، اس نے اپنے فنڈ سے یہاں کچھ اس کی دیکھ بھال کے لیے وہ بھی رکھا۔ لیکن سچی بات ہے کہ یہ بلڈنگ مکمل ایک نگرانی مانگتی ہے، یہ بلڈنگ ایک مکمل کمیٹی مانگتی ہے کہ اس کی نگرانی ہو۔ اور میں تو چاہتا ہوں کہ جیسے آثار قدیمہ یا دیگر ہمارے اوقاف کے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں، انتظامیہ کے ساتھ ساتھ اگر ان کی توجہ بھی یہاں دلائی جائے، تو میں سمجھتا ہوں کہ پورے بلوچستان میں شاید ایسی بلڈنگ آپ کو کہیں نظر نہیں آئے گی۔ زبردست زبردست، یہ سرائے سردار صوبت خان گولا، اللہ تعالیٰ اس کو قائم و دائم رکھے، اور مجھے امید نہیں ہے کہ کوئی اور اس کو قائم و دائم رکھ سکے گا یا رکھنا چاہے گا، تو اللہ تعالیٰ سے ہم گزارش کریں گے کہ وہ بھی باقی پورے پاکستان کی طرح اس کو بھی جو ہے قائم و دائم رکھے۔ اب میں آتا ہوں یہاں پہ، جہاں فنکار نہ ہو، جہاں گلوکار نہ ہو، جہاں سانگ نہ ہو، گانا نہ ہو، تو اس جگہ کو گولی مارو،
ٹھیک ہے. تو اس وقت جو سی بی کا ایک فنکار ہے وہ میرے ساتھ کھڑے ہیں, وہ پہلے اپنا نام بتائیں گے اور پھر گنگنائیں گے ہمارے ساتھ, کیونکہ میں آیا اس کے لیے ہوں, کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ اس کے پاس جو سانگز ہے بلوچی کے, اردو کے, وہ میں ریکارڈ کر کے آپ کی خدمت میں پیش کروں. جناب. جی سر, بہت شکریہ. میں پوری ٹیم کا بہت تہہ دل سے مشکور ہوں جنہوں نے اپنے ساتھ ہمیں شامل کیا. اور بس سر کی کہنا ہے کہ جیسے کہ اگر فنکار جہاں جس پروگرام میں نہ ہو یا گانا نہ ہو تو وہ پروگرام گولی مارو گولی پروگرام جی ہٹ ہی نہیں ہے. جی. تو میں انشاءاللہ بھی ایک سانگ بلوچی آپ لوگوں کے سامنے پیش کرتا ہوں جو سبی ہمارے بلوچستان کا اس میں ذکر بھی ہے. جی جی تو ایک بلوچی سانگ ہے. ارشاد ارشاد. ہو میں وادی بولا سر سبز میدان, میں وادی بولا سر سبز میدان, او وشے بلوچی بولی جنے نارے بلوچاں, میں وادی بولا سر سبز میدان. ہو کوئٹہ مستنگ شہر کلاتے, کوئٹہ مستنگ شہر کلاتے, سبی سانی وش نیاتے, سبی سانی وش نیاتے, ہو تھنگ و شہر سہران, میں وادی بولا سر سبز میدان. جیے بلوچاں جیے بلوچاں جیے بلوچاں جیے بلوچاں. زبردست تاڑیاں بھائی. ہو میں وادی بولا سر سبز میدان, میں وادی بولا سر سبز میدان, او وشے بلوچی بولی جنے نارے بلوچاں, میں وادی بولا سر سبز میدان. ہو کوئٹہ مستنگ شہر کلاتے, کوئٹہ مستنگ شہر کلاتے.